इमरान रियाज का मैंने काफी हद तक एहतराम किया। वो कहता है कि अली अमीन खान ने कहा है कि जी वो ठेका मांग रहा था। अब अली अमीन खान ने मुझे ये भी कहा है कि खुद ये माइन का ठेका लेने के लिए मेरे पास 10 दफा आया। मैं खुद जब सीएम हाउस जाता था हर वक्त ये मौजूद होता था। किस लिए आया है, वो वहाँ पे रहता था। सीएम केपी जो है उन्होंने सरकारी उनको एक रिहाइश दी हुई थी। फिर अली अमीन खान मुझे, यानी अली अमीन खान के अल्फाज है कि ये एजेंसियों की मिली भगत से हीरो बनने के चक्कर में गिरफ्तार हुआ। इनको खानदान समेत रखा गया। न इसकी जबान जख्मी हुई थी, और जबान का अगर इलाज कराया था तो किससे कराया, कोई इलाज की कोई इसने तफसील दी है। फिर यही अली अमीन खान ने मुझे कहा है कि भाई ये जबान एक हफ्ते में ठीक हो गई। और इसी को और उन्होंने ये भी कहा कि फैज हमीद ने इनको 600 से ज्यादा कनाल जमीन दिलाई है चकवाल में। वहाँ फिश पॉन्ड है, वहाँ महल इसने बनाए हैं, अस्तबल बनाया हुआ है। अब पहले मोटरसाइकिल इनके पास नहीं होती थी, ये इतने अरबों रुपए कहाँ से कमाए। और यही अली अमीन खान ने ये भी कहा है कि फैज हमीद का ये दस्ते रास्ता एजेंसियों के साथ इसके पीटीआई के दौर में बड़े गहरे ताल्लुकात थे। अब ये फिर सवाल ये भी पैदा होता है ना कि ये कहते हैं खचरों की तस्वीर इसने पहले से रखी है कि मैं खचरों के जरिए भागा। और भाई अगर हुकूमत आपको न भागने देती तो आपका पासपोर्ट 1 मिनट में ब्लॉक होता, आप यूके किस तरह पहुंचते। पासपोर्ट आपका ऑपरेशनल है, आप यूके तक पहुंच गए। और काम इन हजरत का यही है कि इनको टारगेट दिया जाता है कि फलां को जनाब आपने तख्ते मश्क बनाना है। मैंने एक वीडियो बनाई है इमरान रियाज के उस तमाम प्रॉपर्टी की, मैं उनको शेयर करूंगा। लेकिन इमरान रियाज जो हैं इसके और बहुत सारे कारनामों का मुझे इल्म हुआ है। मैं आज या कल इस पे मजीद बात करूंगा। गंडापुर ने मुलाकात की है इमरान खान साहब से तकरीबन 85 मिनट के। आपके हवाले से कोई बात की है इमरान खान साहब से गंडापुर साहब ने? गंडापुर साहब ने मुझे कॉल किया, कल हमारी कोई 6-7 दफा बात हुई। और वो मुझे ये कह रहे थे कि अपना मुंह बंद करो। तो मुंह जो है इतने जुल्म के बाद, मैंने पार्टी और खान के खिलाफ तो मैंने कभी जिंदगी में बयान ही नहीं दिया है। मैं तो खान का सिपाही हूँ, खान का परचम लिया है, खान का पैगाम फैलाया है। आइंदा भी मैं खान के साथ ही खड़ा रहूंगा जब तक मैं सियासत में हूँ। सियासत जिस दिन खत्म होगी वो पीटीआई के ही प्लेटफॉर्म से खत्म होगी। ये दूध का दूध पानी का पानी, ये कैमरा रिकॉर्ड रख रहा है। आइंदा मेरा कोई किसी और पार्टी के साथ कोई सियासी मुस्तकबिल नहीं है। लेकिन हक के लिए सच में वकील हूँ। मैंने कभी सीखा ही नहीं है कि किसी बुली, किसी ग्रुप के आगे मैं झुक जाऊँ। यही आपसे इस्तीफा मांगती है असेंबली का, तो आप मैंने देंगे? जवाब दे दिया ना। जब भी पीटीआई नहीं, पीटीआई क्या है अभी तो पीटीआई के चेयरमैन को पता नहीं होता है। खान जिस दिन मुझे कहे कि इस्तीफा दो, अपनी औलाद की कसम 1 मिनट देर नहीं करूंगा। इस्तीफा तो क्या, इस मुल्क में मैंने नहीं रहना है। उधर तालिबान पीछे पड़े हैं, इधर एजेंसियां पीछे पड़ी है, कोई जिंदगी तो है ही नहीं। कौन सी खुशी है इसमें हमारे लिए? ये कोई जाऊंगा GBR पे वॉक करूंगा, दुबई में आराम से रहूंगा, यहाँ पे और कुछ ना हो, बाकी लोगों से बच जाऊं तो ये मीडिया वाले पीछे पड़ जाते हैं। तो लिहाजा एक टेंशन तो नहीं है ना, हर वक्त टेंशन की जो है। लेकिन ये कि अब टेंशन प्रूफ हो गया हूँ मैं, अब एंजॉय करता हूँ। जो जितना बड़ा झूठ बोलता है, खसूसन प्रोपेगेंडिस्ट जो बाहर बैठे हुए हैं और मेरे हवाले से बोलते हैं, मैं बड़ा एंजॉय करता हूँ। और उनकी हालत जार पे मुझे रहम भी आता है। मंदिर का घंटा मुझे बना दिया है, हर एक आके बजा रहा है। तो गुजारा करो यार, इतनी भी कोई जो है आपने हमें रांदे दरगाही बना दिया, यानी बगैर किसी वजह के। आपको जेल चाहिए, लोगों ने, अवाम ने शवाबी के जलसे में मेरे नाम के नारे लगाए। अब मैंने उनको कहा था, दरखास्त की थी, लेकिन अगर उन्होंने नारे लगाए और मैंने उठ के खड़े होके उनको जवाब दिया तो ये इतना बड़ा जुर्म हो गया। सर, कुछ लोगों का आपका स्टेज पर जाना बहुत बुरा लगा कि आप स्टेज पर खड़े थे। अगर बुरा लगा है, अगली दफा मैं उनकी कोपड़ियों पे खड़ा हूँगा। सर, क्या उम्मीद करते हैं बानी पीटीआई से मुलाकात होगी? कौन लोग हैं जो इतने जेलस हैं? जब कोई नहीं निकल सकता था, हमने इस्लामाबाद में देखा कि आपने भरपूर जलसे किए, क्या इतनी जेलसी है कि अब निकाल के उन्होंने दम लिया? ना के बतंदेश लोग हैं, ज़हनी परेशानी में मुब्तला लोग हैं, ना खुद कुछ कर सकते हैं ना दूसरों को करने दे रहे हैं। तो लिहाजा हम तो अपनी डगर से बाज आने वाले नहीं, यही रहेंगे और इसी डगर पे मैं चलूंगा। अपने आप को पीटीआई का हिस्सा समझते हैं? मैं हूँ ही पीटीआई। खान का नजरिया, खान की विजन मेरे रगों में दौड़ रहा है। मैं पीटीआई हूँ और अगर किसी को शक है तो सोशल मीडिया पे देख ले पीटीआई का वर्कर किसके साथ खड़ा है।
سر آپ کو لگتا ہے اگر آپ خان سے ملاقات کریں کوئی سازشی بیچ میں نہ ہو تو آپ کی غلط فہمیاں دور ہو سکتی ہیں خان کے ساتھ؟ خان سے میرے ملنے کی 2 منٹ کی دیر ہے اور بس بات ختم. تھینک یو. بالکل شہزاد صاحب. اچھا سر، آپ نے کھلی للکار دی ہے تمام اپنے جو لوگ ہیں جو آپ کے خلاف ہیں، آپ ایک قسم کے ون مین آرمی بننے جا رہے ہیں، تو کیا پی ٹی آئی ورکرز کو آپ اتنا موبلائز کر لیں گے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہر شہر میں آپ جلسے کریں گے، پنجاب سے لوگوں کو نکالیں گے؟ میں پھر پی ٹی آئی کے تمام ورکر اکراس پاکستان کہہ رہا ہوں، جس نے پی ٹی آئی کے اور خان کے فنکشن کرنے مجھے مدعو کریں، آؤں گا ہر ضلع میں، چاہے پنجاب ہو سندھ ہو، جلسے کروں گا. کوئی اجازت دیں نہ دیں، مار بکائیں گے اور پرچے بکائیں گے. لیکن لوگوں کو دیکھیں، پنجاب میں تو مجھے پنجاب کی قیادت نے آنے نہیں دیا ہے. آپ میں سے کوئی یاد کر سکتا ہے کہ کسی ایک جلسے میں مجھے سوائے قصور میں جب الیکشن کمپین تھا اور فتح جنگ اور یہ چکوال میں، باقی تو ہر وقت ہم جانا چاہتے تھے. پنجاب کو ضرورت ہے اٹھانے کی، اور بجائے پنجاب کو اٹھانے کی جی مجھے گرانے میں لگے ہوئے ہیں. وقتی طور پر انہوں نے مجھے گرا دیا ہے، وقتی طور پہ گرا دیا ہے. یہ جیت گئے وقتی طور پہ، لیکن میں باؤنس بیک کر کے آؤں گا. اور انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کی تعریف عمران خان اور پی ٹی آئی کے ورکر ہیں. یہ 2 کمپوننٹس ہیں. خان سے جن حالات میں یہ فیصلہ ان گمراہ لوگوں نے کرایا ہے، وہ فیصلہ نہ حق پر ہیں، نہ سچ پر ہیں، نہ سنا گیا اور نہ قانون کے مطابق ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا آئین کہتا ہے مجھے ایڈیشنل سیکرٹری کدھر سے نکال سکتا ہے؟ مجھے نکالنے کا اختیار صرف چیئرمین کو ہے. چیئرمین تو ادھر انٹرویو دے رہے کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے. اچھا سر، پنجاب میں کیا خیال ہے سلمان اکرم راجہ کے حلقے سے سر پنجاب میں سلمان اکرم راجہ کے حلقے میں جا کے للکارا جائے، کیا خیال ہے؟ آپ للکار تو سب کو دے رہے ہیں، میں ان کے حلقے میں جا کے جلسہ کریں. دیکھیے میں تب جاؤں گا جب پی ٹی آئی کے چیپٹر جو ہیں مجھے انوائٹ کریں گے، یا پی ٹی آئی کے آفیشیل نہ ہو، پی ٹی آئی کے جو افیکٹو لوگ ہو، جو ایکٹیوسٹ ہو، وہ انوائٹ کریں گے. میں جاؤں گا، جلسے بھی کروں گا اور چیلنج کر کے کہتا ہوں پنجاب کی قیادت کو کہ آئیں، ایک جلسہ آپ رکھ لیں اور ایک میں رکھتا ہوں. ون مین آرمی ثابت کریں گے اور اپنے آپ کو. میں آج بھی اگر لکی مروت میں جلسہ رکھ دوں تو میرا خیال ہے ریکارڈ توڑ جلسہ ہوگا. مروت صاحب، یہ کون لوگ ہیں جن کو نکالنے اور پارٹی کے اندر ڈالنے کا اختیار ہے؟ بیرسٹر گور صاحب کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا. بیرسٹر گور بڑے فیئر آدمی ہے، لیکن بہت سارے لوگ بیرسٹر گور سے بھی بڑے جیلس ہیں. سمجھ گئے؟ یہ جو اصل جنگ ہے پارٹی پہ قبضے کی، اور اسی کو ہم فائٹ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ ہونے نہیں دیں گے. ابھی تک نواز شریف صاحب کو تو جواب نہیں ملا کہ انہیں کیوں نکالا، آپ کو مل گیا ہے؟ ابھی تک نواز شریف صاحب کو تو جواب نہیں ملا کہ انہیں کیوں نکالا. میں تو جواب لے کر رہوں گا، ورنہ اسمبلی کے اندر اور باہر ان کا ناک میں دم کر دوں گا. پاکستان میں جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ we will fight، ہم ڈریں گے نہیں، تو آپ بھی یہی کہیں گے؟ میں تو بنا ہی اسی طرح ہوں. اچھا مروت صاحب، 26ویں ترمیم میں جو منحرف تھے یا جن لوگوں پر شک تھا ان کو نہیں نکالا پارٹی سے اور آپ کو نکالا، اس پہ کیا کہیں گے؟ جن لوگوں نے پیسے لیے ہمارے ٹکٹ پہ الیکٹ ہو گئے، اب ان کے ساتھ بیٹھے ہیں، ان کو نہیں نکالا. یہ پی ٹی آئی کا ورکر گھاس نہیں کھاتا ہے، ان کے پاس شعور ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اب اتنی تفریق آپ کریں گے تو ورکر تو پھر حق کے ساتھ کھڑا ہوگا. کو تحریک انصاف کا موجودہ رہنما کہا جائے یا پھر سابق رہنما کہا جائے؟ مجھے پی ٹی آئی کہا جائے، نہ میں سابق ہوں نہ موجودہ ہوں، میں دائمی رہنما ہوں. لیکن خان صاحب نے تو آپ کو پارٹی سے نکال دیے. آپ وہ آپ خان صاحب کے ساتھ تھے؟ نہیں، لیکن خان صاحب نے جو سلمان اکرم راجہ اور عمر ایوب صاحب جو ملاقات کے لیے گئے تھے، تو آپ کو لگتا ہے کہ انہوں کی شکایت؟ تو اگر شکایت ہوئی ہے، جھوٹ موٹ کہا گیا ہے، تو یہ کیا نکالنا ہوا؟ کیا نکالنا ہوا؟ میرا موقف سنا ہے اور وہ نوٹیفیکیشن میں لکھا ہے کہ نکالنے کی کیا وجہ ہے. اسی لیے تو میں نے آج نعرہ لگایا کہ مجھے کیوں نکالا، اور ہر روز اسمبلی میں نعرہ لگاؤں گا کہ مجھے کیوں نکالا. آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کے نکالنے کی وجہ سوابی جلسے میں جانا تھا؟ میں ہر جگہ جاؤں گا، یہ میں جلسے میں نہیں جاؤں گا. اگر یہ جلسے میں جانا جرم ہے تو میں تو پھر بھی جاؤں گا. اچھا، اب مروت صاحب اگلا کیا لائے عمل ہے آپ کا؟ خان صاحب سے ملنے بھی آپ کو نہیں دیا جا رہا، پارٹی کی رکنیت بھی آپ کی ختم کی جا رہی ہے، اور اب عوام میں نکلیں گے یا کیا کریں گے؟ یار میری بات سنو، پارٹی جو ہے یہ نہیں ہے جو یہ لوگ بنے ہوئے ہیں. پارٹی یا خان ہے ورکر ہے، میں ورکر کے ساتھ ہوں اور خان کے ساتھ ہوں. باقی یہ نوٹیفیکیشن پہلے بھی جاری ہوئی تھی نا، پہلے بھی مجھے نکالا گیا، تو وہ نوٹیفیکیشن کدھر گئی؟
मैंने खुद उसमें पकोड़े खाए थे। आप इसका जिम्मेदार किसको समझते हैं? हैं? जिम्मेदार किसको समझते हैं आप? जो जिम्मेदार है ना वो बड़े छोटे लोग हैं, वो उनसे न खुद कुछ हो सकते हैं न दूसरे को करने देते। अच्छा मरवत साहब, ये बताइएगा कि अब असम्बली में आज आप आए, आपने तकरीर भी की कि मुझे क्यों निकाला, ये नवाज शरीफ साहब वाला बयान था कि मुझे क्यों निकाला, तो अब आप आवाम में भी जाके यही कहेंगे कि मुझे क्यों निकाला? देखिए, हर वो शख्स जिसको नाजायज तौर पे निकाला जाएगा, जुल्म होगा, खामखा में निकाला जाएगा, तो वो तो कहेगा अपने बारे में मैंने ये नारा उठाया है, मुझे क्यों निकाला। कोई है जवाब, कोई दे दे। आप किसी पीटीआई के इससे पूछ ले, लीडर से पूछ ले, देखो आदमी के पास जवाब होना चाहिए ना। अगर मैंने एक बात की कि सलमान अकरम राजा साहब जो हैं पीटीआई के आईन के मुताबिक सेक्रेटरी जनरल नहीं बन सकते हैं, तो आप जुर्रत करें ये सवाल उनसे करें ना कि पीटीआई के आईन के मुताबिक आप सेक्रेटरी जनरल बन सकते हैं। तो ये कौन सा मैंने कहर डा दिया था? हमारा आईन है, और क्यों कर हम अपनी आईन को जो है वायलेट करें। और फिर हम वकील हैं, हमारा कंडक्ट कहता है कि वकील जो हैं किसी ऐसे मनसब को कबूल ही नहीं कर सकता जिसके लिए वो अहल ना हो। तो लिहाजा ये बातें करना अगर किसी को बुरी लगती है, 1000 दफा बुरी लगे, मैं फिर भी करता रहूँगा। गुज़िश्ता दिन अली अमीन गंडापुर साहब की खान साहब से मुलाकात हुई, तो आपकी उसके बाद बात हुई है अली अमीन गंडापुर साहब? मेरी उनसे भी हुई है, बैरिस्टर गौर साहब से हुई है, पार्टी के 2 दर्जन MNA से हुई हैं। मैंने उनको कहा है कि बिला कसूर अगर मुझे इस तरह आप बार बार बेतौकीर करेंगे तो मैं खामोश नहीं रह सकूंगा। अलबत्ता पार्टी के कास को, खान को या पार्टी के क़ियादत को मैं कभी तख्ते मश्क नहीं बनाऊंगा। सिर्फ उन चंद लोगों के जो बिच्छू बन के खान का मुआसरा किए हुए हैं और खान को ही और खान की पार्टी को नुकसान पहुंचा।